अस्सलामुअलैकुम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ए अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक अता फरमा, झूठ से मुझे बचाना। ए मेरे रब्बुल रहीम समीउल बसीर कादर करीम रहमानो अजीम अल्लाह सुबहान व ताला मुझे झूठ से बचाना। जिंद जान पाकिस्तान जी, ये 2-3 दिन पहले मेरे एक दोस्त हैं, कल उन्होंने मुझे भेजा है, कोई 2-3 दिन पहले जरार रिजवी साहब ने मुझ पे एक प्रोग्राम किया है और साइमा जी और सैयद नूर गपेशा साइमा जी सैम उनके और मेरे बारे में बातें की हैं उन्होंने। जहाँ तक उनका इल्म था, जहाँ तक वो मक्खन लगा सकते थे सैमा जी को और सैयद नूर को, उन्होंने लगाने की कोशिश की है अपने आप को ज़्यादा, वो कहते हैं ना, एफिशिएंट बनाने के लिए। तो हालांकि मुझे उनका नाम नहीं लेना चाहिए था, क्योंकि वो ये जिक्र नहीं उसका इसलिए नहीं करना चाहिए था क्योंकि वो इस काबिल नहीं कि मैं उसका जिक्र करूं। बहरहाल मैं आपको उसकी हिस्ट्री बताऊंगा इंशाल्लाह। 2-4 दिन ज़रा गुजरने दें और ये प्रोग्राम आप देखते रहें। तो गुजारिश ये है कि उसने जो कुछ भी कहा है उसका जवाब मैं आपको देने लगा हूँ। बात ये है, जरार रिजवी साहब, आपने मुझे सबसे पहले तो उस वीडियो में आपने मुझे डराया कि जी आप फौज के खिलाफ बोल रहे। फौज मेरी अपनी है, उल्लू के पट्टे, गौर से सुन मेरी बात, ये मेरी अपनी फौज है। मैं उनकी बात कर रहा हूं जिनके ज़ेरे सरपरस्ती ये सब कुछ हो रहा है। अंधे हो तुम्हें दिखाई नहीं देता? किसी की बहन उठा के लेके जा रहे हैं, किसी की माँ उठा के लेके जा रहे हैं, किसी की बच्ची उठा के लेके जा रहे हैं। शर्म आनी चाहिए तुम्हें, बेगैरत आदमी, मुझे ये बात कहते हुए। मैं बताऊंगा तुम्हारे बारे में चमन गुल कि तुम कॉमेडी करने आए थे। बाप तुम्हारा कौन था और तुम कौन हो? तुमने ये जो किया है ना, मैंने तुम्हें किया ना कल फोन कि जाके मेरे मोहल्ले में तहकीक कर कि मैं कौन हूं। ग्वाल मंडी में रहता हूं, ग्वाल मंडी में पैदा हुआ हूं, वहां जवान हुआ हूं और 2014 से यहां हूं अमेरिका में। बाकी जिंदगी मैंने वहीं गुजारी, स्टूडियो भी मैंने वक्त गुजारा है। तुम्हें पता है, सब जानते हो ना? मुझे नहीं जानते। सबसे पहले मैं स्टूडियो में एंटर हुआ तो अच्छा पहलवान शुक्रवाला साहब, जो मेरे बुजुर्ग मोहतरम थे, उनके पास मेरा बैठना उठना था। उसके बाद आगा तालिश साहब ने वहां मुझे खुद बुलवाया कि ये लड़का जो वहां बैठा हुआ है, अपने मुलाजिम था उनका, बोला आरिफ उरब बोला, फौत हो चुका है, तुम भी जानते हो, बोला साउंड रिकॉर्डिस्ट। वो आया मुझे कि आगा साहब आपको बुला रहे हैं। आगा साहब ने मुझे बुलाकर कहा कि यार आप कौन है? मैं कहा जी आगा जान, मेरी फर्नीचर की दुकान है यतीम खाने चौक में, तो मेरी शॉप है, वहाँ शोरूम है मेरा फर्नीचर का, तो मैं वैसे ही आ जाता हूँ यहाँ। तो मेरे दोस्त हैं, वो मीनू राजन पहल, मेरे मोहल्लेदार हैं, दोस्त तो नहीं थे, वो मेरे मोहल्लेदार थे। तो ऐसे ही मैं, एक जाहिद भट्ट साहब थे असिस्टेंट डायरेक्टर, वो आए मेरी शॉप पे, तो उन्होंने कहा कि कोई आप अपने मुलाजिम दे दें, वो हमारे 2 दरवाजे हैं पॉलिश करने के लिए। तो मैंने उनको कहा कि चलें आप ले जाएं, ये मुलाजिम मेरे आप ले जाएं। तो वो मेरे मुलाजिमों को साथ में ले गए। तो वो जाती मर्तबा उन्होंने कहा कि पाजी जब हमारा गांव खत्म हो जाएगा तो हमें आके ले लीजिए। मैं उनको चला गया लेने के लिए। जब मैं वापस आ रहा था तो वहां मीनू राजन बैठे हुए थे, वो मेरे मोहल्लेदार थे, उनसे मेरी सलाम दुआ हुई। तो उन्होंने कहा आ जाएं, तो मैं ऐसे ही स्कूटर मेरे पास था, मैं वहां उनके पास चला गया। उनसे मेरी सलाम दुआ अच्छी खासी थी। वहां जाकर मैं थोड़ी देर बैठा। दूसरे दिन वो वहां से, मेरी दुकान से आगे से हर कोई स्टूडियो आने के लिए वहां से ही गुजरता था, जो खासकर शहर से आते थे। यतीमखाना चौक क्रॉस करके ही मेरी शॉप थी, अलहाज मलक हीरा फर्नीचर के नाम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 2 हज भी किए हुए हैं, तो बचपन में। अब तो मैं बूढ़ा हो गया हूँ, बुढ़ापे का हज करवा दे अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदके में। तो आप भी कहें आमीन। तो गुजारिश ये है
کہ وہاں سے وہ جا رہے تھے مینو راجن صاحب، تو میں نے ان کو کہا، میں سکنجوی بنا رہا تھا باہر ہی بیٹھ کے، بڑی گرمی تھی، میں نے ان کو بلایا، ان کو میں نے سکنجوی پلائی، تو وہ کہتے ہیں کہ آ جایا کریں ہیرا صاحب ہمارے پاس۔ تو ان دنوں میں پہلے میں ہیروئن پیتا تھا، میں نے چھوڑ دی ہوئی، تو مجھے ایک ایسی سوسائٹی نظر آئی وہاں کے کوئی بھی نہیں پیتا تھا، میں نے اسٹوڈیو جانا شروع کر دیا اس زمرے میں۔ یہی بات میں نے آغا طالب صاحب کو کہی کہ میں جی وہاں یہ میں ہیروئن پیتا تھا، وہ اللہ نے مجھے چھڑوا دی، تو میں یہاں آتا ہوں کہ یہاں کوئی نہیں پینے والا۔ انہوں نے کہا آپ نے آئندہ کے بعد ادھر آنا ہے، وہاں نہیں آپ نے بیٹھنا۔ آغا صاحب کا جو دفتر تھا نا، اس کا نام تھا امن پارک۔ اونچی بولنے کی اجازت نہیں تھی، گالی نکالنے کی اجازت نہیں تھی، ایسی معذبانہ محفل کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا۔ وہ کچھ تصویریں ہیں، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا پرانی۔ تو جند جان پاکستان جی، مطلب یہ کہنے کا ہے کہ یہ جرار رضوی صاحب نے اس میں جو بکواس کی ہے نا کہ جی سیما جی بڑی اچھی عورت ہے، بھائی میں کب کہتا ہوں کہ بری عورت ہے؟ انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا ہے؟ یہ کچھ دنوں کی بات ہے، شوٹنگ کر رہی تھی وہ، انہوں نے کہا میں نے اپنا معاملہ اللہ پہ چھوڑا ہے۔ سیما جی آپ نے ٹھیک ہے اللہ کے پہ چھوڑا ہے معاملہ، اس وقت آپ کو اللہ یاد نہیں آیا تھا؟ مجھے صرف اتنا یہ بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس وقت یاد نہیں تھا جب مجھے آپ پھنسا رہی تھی؟ آپ نے میرے ساتھ اچھائی کی ہے، اگر کی ہے تو آئیں سامنے بتائیں، میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے میرے ساتھ کیا برائی کی ہے۔ میں کہتا ہوں نا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک بات جھوٹ نہیں بولوں گا۔ سیما جی آپ کا کیا مطلب تھا مجھے فون کرنے کا؟ کیونکہ آپ کو سید نور کے کریکٹر کا نہیں پتا، وہ گپے شاہ کو نہیں آپ جانتی کہ اس نے کس کس سے تھپڑ کھائے ہیں؟ اسی معاملے میں مجھ سے بھی وہ کھانے لگا تھا میٹروپول سنیما میں، تو میں نے تو صرف یہ کہ چھوڑو یار، ورنہ تو کوئی مسئلہ نہیں تھا اس کو تھپڑ مارنا، کیونکہ اس نے ہر ایک سے کھائے ہیں، وہ حرکتیں ایسی کرتا ہے۔ آپ کو نہیں پتا شیطان کا دوسرا نام ہے گپے شاہ؟ آپ نے بڑی، آپ کی بہادری ہے، آپ نے اس کے ساتھ ٹائم گزارا، کیونکہ آپ کو بھی ایک شیلٹر چاہیے تھا، وہ آپ کو مل گیا اچھے طریقے سے۔ اب اگر میرے بارے میں یہ کہتی ہیں، جس کو آپ نے سفارشی ڈالا ہے نا، جس کا نام ہے، جس نے آپ کے پروگرام کیا ہے آپ سے مل جل کر، مجھے تو ایسے ہی لگ رہا ہے جو میں نے پروگرام سنا ہے کہ آپ اس کے ساتھ مل کر آپ نے کیا۔ اگر آپ نے یہ مل کر اس کے ساتھ کیا ہے یہ سارا کچھ، تو آپ خود کیوں نہیں آتی؟ وہ اسے بھیجے نا گپے شاہ کو، وہ اس کو بھی لے، مجھے بھی لے، میں بتاتا ہوں سچ کیا ہے جھوٹ کیا ہے۔ اگر میں نے ایک بھی جھوٹ جند جان پاکستان جی بولیا ہوئے گا نا، تو مطلب ہیرا نہ کہنا سانو، اللہ دے حکم نہ توبہ استغفار توبہ استغفار اسٹوڈیو دے وچ ببر شیراں وانگر وقت گزاریا، نہ کسی نے بزت کیتا، نہ کسی کو بزت ہوئے ہیں، اللہ دی رحمت دے صدقے توبہ استغفار۔ اے تے لانتی لوگ نے سارے ہی جھوٹے۔ جی آپ نے اللہ پہ معاملہ چھوڑا ہے نا، میں نے بھی اللہ پہ چھوڑا ہوا ہے۔ آپ ٹھیک ہے نمازیں پڑھ رہی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کی قبول فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کرے، میں آپ کے حق میں دعا کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، مگر جو آپ نے پیچھے کیا ہوا ہے اس کی سزا بھی تو بھگتنی ہے نا آپ نے۔ حقوق العباد ہے، اس کی معافی نہیں ہے۔ جس طریقے سے آپ نے چکر سے میرے ساتھ یہ کام کیا، میری فلم بناتا نیت سے، کو نہیں پتا اس نے بعد میں میری فلم ڈفرائی ہے، شروع میں شوٹنگیں کی ہیں شان کو بتانے کے لیے، کیونکہ علی جان کیمرہ مین اسی لیے اس نے لیا تھا، میں نے تو لیا ہوا تھا مسعود بٹ صاحب کو۔ اس نے کہا نہیں جی، حالانکہ مسعود بٹ صاحب نے آپ کے ساتھ فلم ہٹ نہیں دی مجاجن، ایسی کوئی آپ کی فلم چلی ہے؟ نہیں نہ چلی، آپ ٹائٹل تھی، وہ کس نے ایکسپوز کیا تھا آپ کو؟ مسعود بٹ صاحب نے۔ تو اسی طرح انہوں نے مجھے بھی ایکسپوز کرنا تھا، جو اس بغیرت آدمی نے نہیں کیا۔ جب شان سے پہلے یہ کرتا رہا ہے شوٹنگ، اس کے بعد ایڈیٹنگ میں بھی اس نے وہ زلفی بغیرت انسان کو کہا ہے، زیڈ اے زلفی کو، وہ میری ڈبنگوں پہ نہیں آتا رہا ایڈیٹر ہو کے، اپنے سارے پیسے لے چکا ہوا تھا، بے شرم آدمی۔ تو ایسے تو یہ لانتی لوگ ہیں، کس کس کے بارے میں جند جان جی سب کے بارے میں آپ سے باتیں کریں گے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے۔ سارے اچکے نے کوئی بندہ آگا جی نہ چو، پروڈیوسر بھی بڑے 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 شیطان آئے نے، تے بڑے بڑے سچل بھی آئے نے، سارے ہے نے، ایکٹر بھی بڑے بڑے شیطان نے، بڑے چنگے بھی نے۔ چنگی ذات تے اللہ دی ہے، برائی تے ہر بندے چ ہوندی ہے، میرے چ پتہ نہیں کروڑ برائیاں نے، لیکن اللہ معافی دے، میں کدی کسی دا نقصان نہیں کیتا۔ ماں جی جو تسی میرا کیتا ہے، میرا پاکستان تسی چھڑایا تے اج چول جے آدمی کہہ رہا ہے کہ آپ ملٹری کے خلاف بولتے ہیں، وہ میری یو آرمی ہوئے جرار رضوی بدکار آدمی،
तेरे बारे में मैं बताऊंगा। अच्छू मियाँ तुम्हें क्या कह के बुलाता था पता है तुम्हें? बड़े अपने आप में मुअज़्ज़ज़ बनते हो। चमन गुल आगे वो क्या कहता था मैं तुम्हें बताऊंगा, सबको बताऊंगा कि तुम वो आगे भी क्या कहता था। लफ्ज ऐसा है कि मैं बोल नहीं सकता। चमन गुल आगे वो क्या कहता था तुम जानते हो। हाजी इकबाल हसन का जो भाई था बड़ा ज्यादा मलंग, जो शाह नूर के पीछे दरबार था, वहां गटर पे बड़ा सारा गटर था, उसके ढक्कन पे सोते नहीं रहे तुम। ये तुम्हारी हिस्ट्री है। और उसके बाद तुमने तरक्की कैसे की, क्या तुमने किया, ये मैं पब्लिक को बताऊंगा। अब तू और सैयद नूर गपेशा, तुम में फर्क क्या है बताओ? आओ मेरे सामने। मैंने तुम्हें कहा है ना, मेरे मोहल्ले में जाके जाके मेरी तहकीक करो, जरा पता करो लोगों से कि मलक हीरा कौन है। उल्लू के पट्टे पैदा हुआ था तो रुस्तम शराब साइकिल फैक्ट्री का मालिक था। शेयर होल्डरों में से हूं मैं, आज भी मैं शेयर होल्डर हूं। मेरा एक बड़ा भाई भी है, मेरा एक भांजा भी है, मेरा बेटा भी है शेयर होल्डर। तुम क्या बात करते हो उच्चक्के? तेरी देख मैं क्या हाल करता हूं तुम्हारा। कल मैंने किया ना तुम्हारा फोन पे, अब तुम देखते मेरा क्या हाल करता हूं। तुम सिंपैथी ले रहे हो आर्मी की कि जी मैंने आर्मी के खिलाफ बोला है। मुझे किससे डराते हो? ओए उल्लू के पट्टे, मैं अल्लाह से डरने वाला आदमी हूं। ला इलाहा इल्लल्लाह का जिसे इसका मतलब पता है ना, वो किसी बंदे से नहीं डरता। देखो शेर डटा हुआ है जिसका नाम इमरान खान है, इसको कहते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह पे यकीन रखना। तो मैं तो उससे पहले का रखने वाला हूं। तो जिंद जान पाकिस्तान जी, ये आपको मैं बताऊंगा ये, क्योंकि अब सिलसिला शुरू दूसरी तरफ कहानी का रुख हुआ। ये सहमा जी ने अपनी शूटिंग पे, लास्ट शूटिंग जो उन्होंने की है उस पे उन्होंने कहा कि मैंने अपना मामला अल्लाह पे छोड़ दिया। सहमा जी आपने अल्लाह का, आपको उस वक्त अल्लाह याद नहीं आया? मैं कोई रईस आदमी तो नहीं था, ना ही आपका चामका था। कभी आपकी शूटिंग पे आया हूं बगैर काम के? कितनी फिल्में मैंने आपके साथ की हैं, हालांकि मैं जा भी सकता था। कभी आपने मुझे देखा है? आपने खुद मुझे कहा मिजाजन में कि हीरा साहब आप हैं मेरी फिल्म में, क्योंकि मिजाजन की फिल्म साज आप थी। याद है आपको कि नहीं याद? जब सेट लग रहा था तो आप गुजर रही थी, तो आपने कहा हीरा साहब जबरदस्त रोल आप हैं, तैयार रहें। उसके बाद शफकत चीमा जाके गपेशा के पांव पड़ गया, तो गपेशा ने उसे कोई पैसा नहीं दिया, मुफ्त में काम करवा लिया, इसी दहशत में कि मलक हीरा है। कौन नहीं डरा है मुझसे? जरार रिजवी, ये शान को बुलाओ सामने, लो इसे। इसने मेरा काम कट नहीं करवाया, मुझे फिल्मों से कट नहीं करवाया। हाजी मब्बो की फिल्म मैंने जाके साइन की है, हाजी मब्बो ने खुद मुझे बुलाया। ये इसने शूटिंग करके आ रहा था तो हाजी मब्बो ने कहा कि बस सूदी मैं कर लिया ही साइन, मलक हीरा शूटिंगा करो। सऊद था उस रोल में, सऊद यहां अमेरिका में था। शान ने 3 लाख रुपया दे के सऊद को वहां से के पैसे मैं तुम्हें दूंगा। शहबाज ने उसे फोन किया है, उसके सेक्रेटरी ने। वो शान वहां से भागा आया है, वो सऊद, क्योंकि 3 लाख रुपया उसे नजर आया आते ही मुझे मिलेगा। उसने कहा 3 लाख मैं दूंगा, शहबाज ने, क्योंकि इसका सेक्रेटरी था, कि हाजी मब्बो कहीं हीरे को ना ले ले, क्योंकि बराबर के रोल थे। तो इस तरह से तो वहां से हाजी मब्बो ने मुझे साइन किया। ये शान आ रहा है शूटिंग करके, शफकत चीमा आ रहा है और सुधी भट्ट आ रहा है। तो उसने, हाजी मब्बो साहब ने कहा कि जी मलक हीरे को मैंने कर लिया साइन। तो वहां से शान उस वक्त अपनी स्विक गाड़ी में था। इसने सुधी भट्ट को कहा भट्ट साहब आ जाएं, तो भट्ट साहब उसके साथ बैठे हैं। उसने जाकर स्टूडियो ड्रॉप किया उसे एवर्न्यू में। तो वहां तक जाने में मैं कट हो गया था फिल्म में। उसने बोल दिया था सुधी भट्ट को, आज भी सुधी भट्ट इस बात का गवाह है, भट्ट साहब हक दी गल करना, धन मैं लेना जे किसी वेले कि तुसी मेरे नाल की ज्यादतियां कीतियां ते तुहाडीआं फिल्मां दे विच मैनूं क्लैपां किवें होईआं। बिल्लू शिकरा चुक के देख लवो, ईबा गुजर चुक के देख लवो, भट्ट बादशाह देखो। शान मेरे अगे कुछ चंगा लगदा सी? छड्डो, की मेरे नाल ज्यादतियां कीतियां ही जे। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज पाइंदाबाद।